बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की वीडियो नमाज तहज्जुद, इशराक, चाश्त और अवाबीन से मुतल्लिक है। आज इस वीडियो में हम इन नमाज़ों के फ़ज़ाइल व बरक़ात सुनेंगे और इनको पढ़ने का आसान तरीका और किस वक्त में ये पढ़ी जाती हैं, कैसे ये पढ़ी जाती हैं, बड़े आसान तरीके से मैं कोशिश करूँगा कि आपको समझाने में मैं कामयाब हो जाऊँ। और जब आप इन नमाज़ों के बेनिफिट्स, इनके फ़ज़ाइल व बरक़ात सुनेंगे ना, इंशाअल्लाह शैतान लाख सुस्ती दिलाए ना, एक मरतबा इस वीडियो को मुकम्मल देख लें, इंशाअल्लाह इन नमाज़ों से आपको मोहब्बत हो जाएगी। ज़िंदगी भर इंशाअल्लाह ये नमाज़ें पढ़ना आपके मामूलात में शामिल हो जाएगा। सबसे पहले बात करते हैं नमाज तहज्जुद की। देखिए, नमाज तहज्जुद फ़र्ज़ नमाज़ों के बाद जिस नमाज का मकाम व मर्तबा सबसे ज़्यादा है वो तहज्जुद की नमाज है। और हुज़ूर नबी पाक अलैहिस्सलाम को ये नमाज बहुत ज़्यादा पसंद थी। और ये वो नमाज है कि जो बंदे को अल्लाह के कुर्ब का हकदार बना देती है। तहज्जुद पढ़ने वालों के चेहरे बड़े हसीन और जमील होते हैं। और यहाँ तक फरमाया गया कि जो तहज्जुद नहीं पढ़ता वो तहज्जुद पढ़ने वालों के मुकाबले में बरोज़ क़यामत नेकियों में फ़कीर होगा। कि जो तहज्जुद पढ़ते हैं अल्लाह ताला उन्हें बहुत ज़्यादा नेकियां अता फरमाते हैं। और देखिए, वैसे बात भी बड़ी काबिल रश्क है कि तहज्जुद का वो ख़ास वक्त कि जब अल्लाह तबारक व तआला आसमान दुनिया पर अपनी शान के मुताबिक नज़ूल फरमाए और सदाएं बुलंद होंगे, है कोई मुझसे मांगने वाला, है कोई मुझसे मांगने वाला। और उस वक्त मुट्ठी भर लोग होते हैं, चंद लोग होते हैं, बहुत ज़्यादा नहीं होते, लेकिन ये वो होते हैं कि जो अल्लाह को बहुत ज़्यादा प्यारे होते हैं। ये वो होते हैं कि जिनसे उनका रब उनसे राज़ी होता है और उन्हें ये तौफ़ीक और शर्फ़ बख्शता है कि उस ख़ास वक्त में वो अल्लाह की बारगाह में हाज़िर होते हैं। तहज्जुद के फ़ज़ाइल बहुत ज़्यादा हैं। यहाँ तक रिवायात में आता है कि बरोज़ क़यामत एक मुनादी निदा करेगा कि कहाँ हैं वो लोग कि दुनिया में जिनके जिस्म उनके बिस्तरों से जुदा होंगे। कहा जाएगा, उठो और बिला हिसाब जन्नत में दाखिल हो जाओ। उठो और बिला हिसाब जन्नत में दाखिल हो जाओ। अब तसव्वुर करें कि रोज़े महशर की सख्तियाँ, इसकी शिद्दत, जब सूरज 1.25 मील के फासले पर आग बरसा रहा होगा, ज़मीन तांबे की तरह, कोयले की तरह दहकती होगी, लोग अपने पसीनों में डूबे होंगे, हिसाब व किताब की सख्तियों में मुब्तला होंगे। और देखें कितने ये खुश नसीब होंगे कि इनसे कहा जाएगा, उठो और बिला हिसाब, बगैर हिसाब के जन्नत में दाखिल हो जाओ। सुभान अल्लाह। और एक रिवायत में यहाँ तक आता है कि रोज़े क़यामत कुछ लोगों को सुर्ख याकूती बुराकों पर सवार किया जाएगा। तो अहले क़यामत पूछेंगे कि मौला ये कौन है? तो रब करीम फरमाएगा कि ये वो हैं कि जब तुम सो जाते थे ना, ये जाग कर मेरी इबादत किया करते थे। सुनो, ये मेरे दोस्त हैं और मैं इनका दोस्त हूँ। सुभान अल्लाह। तहज्जुद के और बहुत ज़्यादा बेनिफिट्स हैं, लेकिन वीडियो लंबी ना हो जाए, इसके तरीके और वक्त के मुतलिक बात करते हैं। देखिए, तहज्जुद का जो वक्त है वो इशा की नमाज पढ़ने के बाद से शुरू हो जाता है और इसका जो आखिरी वक्त है वो तुलुए सुबह सादिक से पहले का वक्त है। तुलुए सुबह सादिक के साथ ही इसका वक्त ख़त्म हो जाता है। अच्छा, यहाँ एक बात मैं बताता चलूँ कि बहुत सारे लोगों के ज़हनों में ये बात नहीं होती। लोग समझते हैं कि शायद रात में 3-4 बजे ही उठेंगे तो फिर ही हम तहज्जुद अदा कर सकते हैं। ऐसी बात नहीं है, बल्कि अगर कोई शख्स इशा की नमाज़ पढ़ने के बाद सोया, भले उसकी आँख 1 मिनट के लिए भी लग गई ना, तो अब वो उठकर तहज्जुद की नमाज़ पढ़ सकता है। तो जब भी रात के जिस हिस्से में भी उसकी आँख खुल गई, वो उठकर तहज्जुद पढ़ सकता है। तो अल्लाह के नेक बंदे अलार्म लगाते हैं और अलार्म लगाते हैं और उठते हैं, बाकायदगी के साथ तहज्जुद पढ़ते हैं। तो अल्लाह ताला हमें भी तहज्जुद पढ़ने की तौफ़ीक अता फ़रमाए। अच्छा, अगली जो नमाज़ है वो है इशराक की नमाज़। इसकी भी बहुत ज़्यादा फ़ज़ीलत अहादीस तय्यबा में वारिद हुई है। फरमाया गया कि जो फजर की नमाज जमात के साथ अदा करे और फिर उसके बाद अल्लाह का ज़िक्र करे, ज़िक्र करता रहे यहाँ तक कि आफ़ताब यानी कि सूरज बुलंद हो जाए, और फिर ये 2 रकात पढ़े, तो अल्लाह तबारक व तआला उसे हज और उम्रे का सवाब अता फ़रमाएगा। सुभान अल्लाह, कितना बड़ा इनाम कि फजर की जमात के साथ नमाज पढ़े और फिर उसके बाद अल्लाह का ज़िक्र करता रहे यहाँ तक कि आफ़ताब बुलंद हो जाए, सूरज निकल आए और उसके बाद ये 2 रकातें पढ़ेगा इशराक की, तो अल्लाह ताला इसे कामिल हज व उम्रे का
ثواب عطا فرمائے گا۔ اچھا یہ پڑھے گا کیسے، کس وقت میں پڑھے گا؟ نماز اشراق کا جو وقت ہے یہ سورج طلوع ہونے کے 20 منٹ بعد سے شروع ہو جاتا ہے، یعنی کہ سورج طلوع ہوا اس کے 20 منٹ بعد یہ نماز پڑھی جائے گی، کیونکہ سورج طلوع ہونے کے 20 منٹ کے اندر اگر کوئی نماز پڑھتا ہے تو یہ نماز پڑھنا ہی جائز نہیں ہے، درست نہیں ہے۔ سورج طلوع ہونے کے 20 منٹ بعد سے لے کر دعوی کبریٰ یعنی کہ نصف النہار شرعی تک اس کا وقت ہے۔ 2 رکعتیں یہ ہوتی ہیں، بڑی ہی فضیلت والی نماز ہے، اس نماز کو بھی ضرور پڑھیے گا۔ اچھا اگلی نماز وہ ہے چاشت کی نماز، یہ بڑی فضیلتوں والی، بڑی برکتوں والی نماز ہے، اور یقین مانیں یہ ایسی نماز ہے کہ رزق کے خزانے کھولنے والی نماز ہے۔ اس کے جہاں اور بہت زیادہ بینیفٹس ہیں، وہیں ایک خاص فضیلت اور برکت یہ ہے کہ جو اس کو باقاعدگی کے ساتھ پڑھتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے رزق روزی میں برکت عطا فرما دیتا ہے، اس کا رزق روزی بڑھنا شروع ہو جاتا ہے۔ پھر اس نماز کو پڑھنے سے جسم کے ہر جوڑ کا صدقہ ادا ہو جاتا ہے، یعنی کہ یہ وہ نماز ہے کہ بندے کو صحت یابی بھی عطا فرماتی ہے۔ اس نماز کو پڑھنے والے صحت مند رہتے ہیں، ان کی صحت بہت زیادہ اچھی رہتی ہے۔ اچھا چاشت کی جو نماز ہے اس کی جو کم از کم رکعتیں ہیں وہ 2 ہیں، باقی آپ کے مرضی 4 پڑھیں، 6 پڑھیں، 8 پڑھیں، 10 پڑھیں، 12 پڑھیں۔ ہاں 12 کی بڑی فضیلت ہے، فرمایا گیا کہ جو چاشت کی 12 رکعت نفل پڑھے گا تو اللہ تبارک و تعالیٰ اسے جنت میں سونے کا محل عطا فرمائے گا۔ سبحان اللہ، کتنی بڑی فضیلت! اور یہاں تک فرمایا گیا کہ جو چاشت کو باقاعدگی کے ساتھ پڑھے گا نا تو اس کے گناہ معاف فرما دیے جائیں گے، اگرچہ وہ اس کے گناہ سمندر کی جاگ کے برابر ہوں۔ یعنی کہ اگر کوئی شخص بہت بڑا بھی گناہ گار ہوگا نا، اگر وہ چاشت کی نماز کو باقاعدگی کے ساتھ پڑھے گا تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے گناہوں کو معاف فرما دے گا۔ اچھا یہ چاشت کی نماز اشراق کی نماز کے ساتھ بھی پڑھی جا سکتی ہے، یعنی کہ آپ 2 نفل اشراق کے پڑھیں، ساتھ 2 نفل یا 4 یا 6 یا 8 یا 10 یا 12 جتنے چاہے چاشت کے پڑھیں۔ اچھا چاشت کا جو افضل وقت ہے یہ وہ وقت ہے کہ جب سورج جو ہے وہ شدت اختیار کرتا ہے، یعنی کہ اس کی تپش بڑھ جاتی ہے۔ کتابوں میں یہ ملتا ہے کہ اس وقت کے جب اونٹ کے بچے کے پاؤں جلنے لگے، یعنی کہ ریت کی تپش سے اس کے پاؤں جلنے لگے، وہ پاؤں اٹھائے، تو یہ وہ وقت ہوتا ہے جو چاشت کی نماز کا افضل وقت ہے، یعنی کہ اس نماز کو آپ 11 ساڑھے 11 بجے بھی آسانی کے ساتھ پڑھ سکتے ہیں۔ اچھا یہاں ایک کنفیوژن یہ بھی ہوتی ہے کہ ہمیں پتہ نہیں چلتا کہ آیا کہ چاشت کا وقت ختم ہوا ہے یا نہیں ہے، کیا ہم پڑھ سکتے ہیں یا نہیں پڑھ سکتے؟ تو اس کے لیے بہتر یہ ہے کہ دعوت اسلامی کی ایک ایپ ہے پریئرز ٹائم، اب اس کو ڈاؤن لوڈ کر لیں، ہر نمازوں کے اوقات آپ کو مل جائیں گے، ابتدائی اوقات بھی اور نماز کا جو اختتامی وقت ہوتا ہے وہ بھی آپ کے سامنے آ جائے گا۔ اچھا چاشت کی نماز اس کو بھی ضرور پڑھیے گا، انشاءاللہ اس کی بہت زیادہ آپ کو برکات ملیں گی۔ اگلی جو نماز ہے وہ ہے اوابین کی نماز۔ سبحان اللہ، کیا ہی بابرکت نماز ہے، اور اس نماز کی فضیلت یہ ہے کہ حدیث طیبہ میں آیا ہے کہ جو مغرب کی نماز پڑھے اور پھر اس کے بعد 6 رکعتیں پڑھے تو یہ 12 سال کی عبادت کے برابر ہوں گی، یعنی کہ جو اوابین کی نماز پڑھے گا اللہ تعالیٰ اسے 12 سال کی عبادت کا ثواب عطا فرمائے گا۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو بھی یہ سن رہے ہیں نا، ہاتھوں ہاتھ نیت کریں، کمٹ میں اظہار بھی کریں، اس نماز کو بھی ہمیشہ آپ نے پڑھنا ہے۔ دیکھیں ہم نے مغرب کے فرض تو پڑھنے ہیں، سنتیں بھی پڑھنی ہیں، اس کے بعد 4 رکعتیں پڑھنی ہیں 2 2 کر کے۔ اب 4 اکٹھی بھی پڑھ سکتے ہیں، 2 2 کر کے آپ نے پڑھنی ہے، اور پھر اس کے یہ آپ کی اوابین مکمل ہو گئی، یعنی کہ مغرب کے 3 فرض پڑھیں گے اور پھر اس کے بعد 2 سنتیں پڑھیں گے، پھر 2 نفل، پھر 2 نفل پڑھیں گے، یہ آپ کی اوابین کی نماز ہو گئی۔ اور جو اس کو پڑھے گا اللہ تعالیٰ اس کو 12 سال کی عبادت کا ثواب عطا فرمائے گا۔ سب نیت کیجئے کہ اس نمازوں کو پڑھیں گے، کمنٹس میں اظہار کیجئے، اور ثواب کی نیت سے اس ویڈیو کو شیئر ضرور کیجئے گا۔